नाज़रीन ग्रामी, क्या आपने कभी अपनी आंखों से शैतान को देखा है? शैतान का हुलिया क्या है? अगर आप ये नहीं जानते तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज हम एक ऐसी किताब का जिक्र करेंगे जिसे शैतान ने अपने हाथों से तहरीर किया। इस किताब में शैतान ने हौलनाक इंकिशाफ किए और अपना हुलिया भी बताया। क्या इस किताब को पढ़ने से इंसान शैतान का चेला बनकर शैतानी कुव्वतें हासिल कर सकता है? आइए इन्हीं सवालात के जवाब आज की इस दिलचस्प वीडियो में ढूंढने की कोशिश करते हैं। मोहतरम नाज़रीन ग्रामी, अल्लाह ताला की जात पर मुसलमान का पुख्ता ईमान है कि जब अल्लाह ताला ने इंसान को बनाया तो पहले उसे इल्म दिया और उसकी वजह से अल्लाह ताला ने इंसान को फरिश्तों पर फजीलत बख्शी। इसके साथ अल्लाह ताला ने इंसान का अजली दुश्मन शैतान भी जमीन पर उतार दिया, जो कभी नहीं चाहता कि अल्लाह ताला के बताए हुए तरीकों पर इंसान अपनी जिंदगी बसर कर सके, और उसकी कोशिश होती है कि इंसान को गुमराह किया जा सके। अल्लाह ताला ने इंसान को अपनी राह पर चलाने के लिए और उसकी हिदायत और रहनुमाई के लिए अपने बरगजीदा बंदे और अंबिया भेजे, और साथ में किताबें और सहीफे भी नाजिल फरमाए। और सबसे आखिर में जिस किताब को उतारा गया वो कुरान मजीद है, जिसमें तमाम इंसानियत की रहनुमाई और हिदायत का सामान छुपा हुआ है। जो भी अमल करेगा, इसको पढ़ेगा, तो अल्लाह ताला उसको अपनी जात की तरफ मोड़ देगा और उसको शैतान से महफूज करेगा। तहम इसके बरक्स एक किताब इस दुनिया में पाई जाती है जिसके बारे में यह दावा किया गया है कि शैतान ने इस किताब को लिखा है। इस किताब का हुज्जम और इसमें मौजूद सफात और तस्वीर अजीबो गरीब नोयत के हैं। इस किताब का वजन 76 किलोग्राम है, लंबाई 35 इंच और चौड़ाई 22 इंच है, जबकि इसमें शैतान की अजीबो गरीब तस्वीर बनाई गई हैं। इसमें लिखाई के लिए मुख्तलिफ तरह की स्याही का इस्तेमाल किया गया है, जिसमें काला, सब्ज, पीला, सुर्ख और नीला रंग इस्तेमाल किया गया है। इसमें दिलचस्प बात यह है कि इस किताब के हर सफ़े का रंग दूसरे से मुख्तलिफ है, जिससे मालूम होता है कि लिखने वाला कोई आम इंसान नहीं था। इसके सफात को बनाने के लिए 160 गधों की शफाफ खालों का इस्तेमाल किया गया, जबकि इस किताब को लिखने के लिए जो जुबान इस्तेमाल की गई है वो लातीनी है, और इसके साथ साथ कुछ ऐसे मजामीन भी हैं जो कि इब्रानी जुबान में लिखे गए हैं। प्यारे दोस्तों, इस किताब के बारे में कहा जाता है कि यह किताब दरअसल सफली अलूम के बारे में है, और इस किताब के लिखने वाले के बारे में कहा जाता है कि इस किताब का लिखने वाला एक पादरी था जिसने खानकाह के उसूल तोड़ दिए थे, और उसके बाद उसको सजाए मौत सुनाई गई थी। लेकिन सजाए मौत से बचने के लिए उसने ये वादा किया था कि वो एक किताब लिखेगा जो कि पहले कभी नहीं लिखी जा चुकी होगी। उसमें शैतान की मुकम्मल तफसील होगी। इस वादे के बाद उसकी जिंदगी बख्श दी गई और उसको मौका दिया गया कि वो ये किताब लिखे। कहते हैं कि इस किताब को लिखने वाला पादरी एक ही रात में ये किताब लिख चुका, और इसके अंदर उसने मुख्तलिफ तरह के उलूम और खासकर सफली इल्म के बारे में मुकम्मल तफसील दी। और इसके साथ उसने शैतान की एक तस्वीर बनाई जिसमें उसका धड़ इंसान की मानिंद और नाखून बड़े हुए हैं और जुबानें 2 हैं, और ऐसा दिखाई देता है कि यह जानवर किसी का शिकार करके बैठा हुआ है। इसमें अजीबो गरीब किस्म के मंत्र भी मौजूद हैं, और इसके साथ तारीख फल्कियात और जादू के बारे में भी काफी कुछ मौजूद है। यह किताब स्वीडिश आर्मी को 1648 में मिली, जो वहां से उठाकर स्टॉकहोम लाइब्रेरी में ले आए, और वहां पर अब भी मौजूद है। इस किताब में शैतान की तस्वीर मौजूद है जो कि अजीबो गरीब नोयत की है, जिसे यह महसूस होता है कि इंसान शैतान का सबसे खास और दिलचस्प शिकार है। इस शैतानी किताब को उर्फ आम में कोडेक्स गीगास के नाम से जाना जाता है। प्यारे दोस्तों, इस किताब के एक चैप्टर में यह बताया गया कि शैतान जहन्नुम का वारिस है, जबकि एक तस्वीर इस अंदाज से कुंदा की गई है जैसे शैतान ने पूरी जहन्नुम को घेरे में ले रखा हो। कोडेक्स गीगास बुक में शैतान की तमाम तर तस्वीर बरहना है, और महज सुर्ख लाइनों से उसके अक्स को चमड़े के सफात पर बनाया गया है। जिसामत की अगर बात की जाए तो इस शैतानी किताब के मुताबिक शैतान का डील डोल इंसान से मिलता है। इसके पांव और हाथों के नाखून खासे बड़े और सुर्ख रंग से मुजय्यन हैं, जो इस बात की गवाही देते हैं कि इन्हें इंसानी खून से रंगा गया है। शैतान की आंखें छोटी मगर सुर्ख रंग में शोले बरसाती नजर आती हैं। इसके 2 बड़े कान तस्वीर को मजीद खौफनाक बनाते हैं। इसके मुंह के दोनों अतराफ से निकलते हुए छोटे छोटे दांतों से बाहर को निकलती हुई 2 शाखा जुबान इसके जहन्नुमी मखलूक होने पर मोहर सबत करती है। यह किताब अजीबो गरीब तहरीरों से भरपूर है, लेकिन इसकी लिखाई को समझना किसी आम इंसान के बस की बात नहीं।
اس کو پڑھنے کی کوشش کرنے والے افراد کے ساتھ کئی پراسرار واقعات رونما ہو چکے ہیں۔ معزز ناظرین گرامی، ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ قرآن و حدیث کامل ترین رہنما اور کامیابی کی ضمانت ہے۔ اسلام اپنے ماننے والوں کو زندگی کے ہر شعبے اور ہر معاملے میں بہترین رہنمائی فراہم کرتا ہے اور انسان کو ہر پریشانی میں آسانی اور مشکلات سے نجات کا راستہ فراہم کرتا ہے۔ فرمان خداوندی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ کی روشنی میں شیطان بنی نوع انسان کا واضح اور سب سے بڑا دشمن ہے۔ لفظ شیطان شتن یا یشتن سے نکلا ہے، جس کا مطلب ہے حق سے دور۔ لفظ الشیطان کا مطلب بری روح اور نافرمان بھی ہے۔ عربی زبان میں شیاطین سے مراد غصے والے لوگ اور سانپ بھی ہیں۔ شیطان خود بھی حق سے دور ہے اور اس کا مشن بھی لوگوں کو حق اور ہدایت سے دور کرنا ہے۔ شیطان حق و صداقت کی مخالفت کرتا ہے۔ شیاطین کا بنیادی مقصد انسانوں کو برائی اور خالق حقیقی کی نافرمانی کے لیے آمادہ و تیار کرنا ہے۔ شیطان انسان کے جسم میں خون کی مانند دوڑتا ہے۔ شیطان حق سے محروم، آداب سے عاری، خباثت سے بھرپور اور شرارت کرنے والا ہے اور اپنی ذات میں بڑا بدخلق اور ضرر رساں ہے۔ شیطان آگ سے بنا ہے۔ شیطان انسان کو آداب و قواعد قدرت کے خلاف بھڑکاتا ہے۔ جن، انسان اور چوپائے بھی سرکشی کی بنیاد پر شیطان کہلاتے ہیں۔ صحیح احادیث کے مطابق شیاطین کے بہت سے نام ہیں، مثلا اجدہ، خنزب، داسم، دلہان، لکوس، زنبور، مرا، اور، متوس، آزب اور جن۔ اس کے علاوہ شیطان کے چند صفاتی نام مثلا ابو مرا اور ابو قطرہ بھی ہیں۔ ناظرین گرامی، کہا جاتا ہے کہ مختلف شیطان مختلف کام سر انجام دیتے ہیں۔ کچھ شیطان عبادات میں خلل انداز ہوتے ہیں، کچھ افواہیں پھیلاتے ہیں، کچھ زنا اور برائی کو عام کرتے ہیں، کچھ موسیقی کے فروغ کے لیے کام کرتے ہیں اور کچھ لڑائی جھگڑے میں جلتی پہ تیل کا کام کرتے ہیں۔ الغرض کے شیطان کا کام ہی انسان کو راہ ہدایت سے دور، گمراہی اور پستی کی دلدلوں کی طرف لے کر جانا ہے۔ تکبر نے شیطان کو ذلیل کروایا اور لعنت کی کڑیاں پہنا دی۔ شیطان نے اللہ سے دعا کی تھی کہ اے اللہ مجھے قیامت تک مہلت دے دے۔ شیطان کی یہ دعا اللہ نے قبول کر لی تھی۔ تو جب شیطان کی دعا قبول ہو سکتی ہے تو انسان کی کیوں نہیں ہو سکتی؟ اس لیے انسان کو کبھی بھی شکوہ نہیں کرنا چاہیے۔ شیطان انسان کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے جو گناہ اور برائی کی بنیاد کا کام کرتے ہیں۔ شیطان شرک کی دعوت کو عام کرتا ہے، الحادی فکر و نظریات کی ترویج کرتا ہے، اللہ تعالیٰ پر بہتان باندھنے کی ترغیب دیتا ہے، انسان کو اللہ کے ذکر سے غافل کرتا ہے، انسان کو طاغوت کا پیروکار بناتا ہے، اللہ کی اطاعت و فرما برداری سے بیگانہ کرتا ہے، نماز اور عبادات میں سستی پیدا کرتا ہے، اعمال بد کو مزین بنا کر پیش کرتا ہے، ہر گناہ کو معمولی بنا کر پیش کرتا ہے، فضول خرچی، چگلی، غیبت اور الزام و بہتان جیسی معاشرتی برائیوں کو فروغ دیتا ہے، خاندانوں میں بگاڑ پیدا کرتا ہے، انسان کو فقیری کا خوف دلاتا ہے، بات بات پر غصہ اور اشتعال دلاتا ہے، نفرتوں اور قدورتوں کے بیج بوتا ہے۔ شیطان موت کے وقت انسان کو فتنوں میں مبتلا کر دیتا ہے۔ موت کے لمحات انسان کے لیے بڑے کٹھن اور نازک ہوتے ہیں، اور شیاطین عموماً ان لوگوں پر جو زندگی بھر ان کے وار سے بچنے میں اللہ کی توفیق سے کامیاب رہتے ہیں، ان حالات میں کاری وار کی کوشش کرتے ہیں اور ہر طرح سے ورغلاتے ہیں۔ دوستو، ایک سوال یہ بھی ہے کہ ہم شیطان کے حملوں سے کس طرح بچ سکتے ہیں؟ مخلص اور نیک بندوں پر شیطان کا وار نہیں چل سکتا اور وہ اس کے وسوسوں کا شکار نہیں ہوتے۔ توکل اور توحید پرستی شیطانی حملوں میں حفاظتی باڑ کا کام کرتی ہے۔ اللہ کے ذکر کی کثرت اور ہمیشگی شیطانی حملوں سے بچاتی ہے۔ خود کو اللہ تعالیٰ کی پناہ میں دے دیں۔ آیت الکرسی کی تلاوت، سورہ بقرہ کی تلاوت، ذکر اللہ میں ہمیشگی، گانے بجانے اور آلات موسیقی سے اجتناب، کوئی چیز لیتے یا دیتے وقت دائیں ہاتھ کا استعمال، معاملات میں تحمل اور بردباری سے کام لینا، ناپسندیدہ حالات اور مقامات سے خود کو بچانا، شام کے اوقات میں بچوں کو گھر تک محدود رکھنا، نامحرم سے تنہائی میں ملنے سے اجتناب کرنا، ہمیشہ باوضو رہنے کی کوشش کرنا،